वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले खबर है, सिक्योरिटी फोर्सेज ने खुफिया इत्तला पर कार्रवाई के दौरान 30 ख्वारिजी जहन्नुम हासिल कर दिए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने कार्रवाई जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके सरारोगा में की। ये कार्रवाई दहशत गर्दों की मौजूदगी की खुफिया इत्तला पर 17 फरवरी को की गई। सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशत गर्दों के ठिकाने को मौसर तरीके से निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 30 खवारिज मारे गए। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा का कहना था कि इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रखेंगी। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने 30 खवारिज को हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन पेश किया। उनका कहना था कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने कामयाब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करके खारजी दहशत गर्दों के नापाक अज़ाइम को खाक में मिला दिया। पूरी कौम दहशत गर्दी के खिलाफ मुत्तहिद है। दहशत गर्दी का मुकम्मल खात्मा हमारा मिशन है। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली इसके साथ जुड़ी है। 21 साल जवान खारजी दहशत गर्दों के ताक़ुब में उसने वतन के लिए अपनी जान कुर्बान की, लेकिन शहादत से पहले 6 खवारिज को हलाक किया। मैं समझता हूँ कि ये कुर्बानियाँ हमें हमेशा याद रखनी चाहिए। इन्हीं की बदौलत पाकिस्तान में अमन कायम होगा और पाकिस्तान ज़रूर तरक्की के रास्ते पर गामजन होगा। इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान में बिजनेस के लिए माहौल के हवाले से 55% पाकिस्तानियों ने एतमाद का इजहार किया है और ये गैलिब सर्वे है जो काफ़ी मोतबर है। उनका कहना है कि ये खुशाइंद बात है, लेकिन हमें आगे बढ़ना है और मजीद मेहनत करनी है। 3-4 माह के बाद बजट आएगा। उनका कहना था कि गुज़िश्ता रोज़ आलमी बैंक का वफ्द मुझसे मिला। 9 डायरेक्टर्स आए हुए थे। उन्होंने पाकिस्तान की माशी इशारियों के हवाले से यक ज़बान होकर सताइश की और उन्होंने कहा कि आलमी बैंक पाकिस्तान के रिफॉर्म्स एजेंडे पर न सिर्फ मुतमईन है बल्कि उन्होंने बड़े शानदार अंदाज में तारीफ भी की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में रजब तैयब उर्दवान इंटरचेंज का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि जिना स्क्वायर के बाद एक और शानदार अवामी मनसूबा पाया तकमील तक पहुंचा। इस्लामाबाद के लिए अब इंतहाई अहम मनसूबा है। इस मनसूबे से इस्लामाबाद और रावलपिंडी के शहरियों को सहूलियात मैसर आएंगी। उन्होंने कहा कि शहर इक़्तिदार में तरक्याती काम देख कर खुशी महसूस हो रही है। मोहसिन नकवी चेयरमैन PCB और CDA और उनकी टीम मुबारकबाद के मुस्तहिक है। कलील मुद्दत में मनसूबे की तकमील लायक तहसीन है। अंडरपासेस और U-टर्न्स बनाए गए जो आवाम को सहूलियात पहुंचाएंगे। उनका कहना था कि तुर्किया सदर की आमद पर इस्लामाबाद को खूबसूरती से सजाया गया है। तुर्क सदर को इस मंसूबे की वीडियो और ख़त भेजूंगा। उनको पैगाम पहुंचाएंगे कि पाकिस्तान और तुर्किया बरादराना मुल्क और बेहतरीन दोस्त हैं। आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने एक बार फिर बानी PTI पर तनकीद के तीर चला दिए। नारोवाल में जलसे से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अडयाला जेल के अलावा हर जगह से अच्छी खबरें आ रही हैं, सिर्फ वहां से खत पर खत आ रहे हैं और मिन्नतें की जा रही हैं, मुझे बचा लो। और मरियम नवाज ने मजीद कहा कि नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क की मुश्किलात कम हो रही हैं। हम दिन रात मेहनत करके अवाम की जिंदगियों को तब्दील कर रहे हैं। जिस नवाज शरीफ को मारने और गिराने की कोशिश की गई, आज मरकज में उसके भाई और पंजाब में उसकी बेटी की हुकूमत है। और अब आपको बताएं कि वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है कि आइंदा 3 से 5 साल में बरामदात $60 अरब तक ले जाना चाहते हैं। गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कहा कि गुज़िश्ता 12 से 14 माह में मईशत की बेहतरी के लिए अहम पेशरफ्त हुई है। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि हुकूमत ने महंगाई और शरह सूद में कमी के लिए अहम फैसले किए। ज़र मुबादला के ज़खायर को मुस्तहकम किया गया। दोहरे खसारे काबू किए गए, जिसके बाद करंट अकाउंट खसारा और मालियाती खसारा सरप्लस में आया। मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना था कि निजकारी के अमल को मजीद तेज करेंगे। सरकारी इदारों के नुकसानात कम करने के लिए राइट साइजिंग कर रहे हैं और इस्लाहात का अमल जारी रखेंगे। राइट साइजिंग से हुकूमती अखराजात में वाज़े कमी आएगी। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि तिजारत के फ़रोग़ में पाकिस्तान अहम किरदार अदा कर सकता है। खित्ते में पाकिस्तान की तिजारती शराकत दारी बढ़ाना चाहते हैं और खित्ते में तिजारत के फ़रोग़ से पाकिस्तान की बरामदात में भी इजाफा मुमकिन है। पाकिस्तान के मुआशी हालात सुधरने लगे, नई उम्मीद की किरणें रोशन हो गई। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान पंजाब असम्बली ने साबिक़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुलाकात की, उनकी काविशों को सराहा। इस हवाले से मुलाकात में क्या बातचीत हुई, जानते हैं इस रिपोर्ट में।
سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے پنجاب کے مختلف ڈویژن سے تعلق رکھنے والے ارکان پنجاب اسمبلی نے ملاقات کی۔ پارٹی کے سینئر رہنما سینیٹر پرویز رشید، رانا ثناء اللہ، پنجاب کے سینئر وزیر مریم اورنگزیب اور راشد نصر اللہ بھی موجود تھے۔ نواز شریف نے ارکان اسمبلی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سیاسی، دفاعی اور ترقی کے میدان میں ملک اور قوم کی خدمات کا شاندار ریکارڈ رکھتے ہیں۔ ترقی کا تسلسل نہ ٹوٹتا تو ملک خطے اور دنیا میں کہیں آگے ہوتا، عوام کو تکلیفیں نہ جھیلنا پڑتی، لیکن اب اللہ تعالیٰ آسانیاں فرما رہا ہے، معاشی ٹرن اراؤنڈ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ پالیسی ریٹ میں کمی نے کاروباری برادری کا اعتماد بڑھا دیا ہے۔ سخت معاشی حالات کے بعد مہنگائی میں کمی ہوئی، مزید کمی سے عوام کو مزید ریلیف ملنے کی امید ہے۔ نواز شریف نے کہا کہ شہباز شریف کی محنت کا عالمی مالیاتی ادارے بھی اعتراف کر رہے ہیں۔ وقت نے ثابت کیا کہ مخالفین کو بغض، حسد، گالم گلوچ، بدتمیزی، بد تہذیبی کے سوا کچھ نہیں آتا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ قیادت، جماعت اور پنجاب کے عوام کا اعتماد بڑی ذمہ داری ہے۔ نواز شریف اور شہباز شریف کی عوامی خدمات کے معیار پر پورا اترنا آسان نہیں ہے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے اراکین اسمبلی نے کہا کہ جب سب نا امید ہو گئے تھے تو نواز شریف نے ہمیشہ ملک و قوم کو نئی امید دی۔ نواز شریف اور شہباز شریف نے ریاست پر سیاست قربان کر کے حب الوطنی کی اعلیٰ مثال قائم کی۔ ایک بار پھر قوم نے دیکھ لیا کہ ریلیف صرف مسلم لیگ نون ہی دے سکتی ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا کہ سی پیک خطے میں تجارت کے فروغ کے لیے اہم منصوبہ ہے اور بہت عرصے پہلے گوادر کی اہمیت کو دنیا کے سامنے اجاگر کیا گیا تھا اور اب دنیا میں کاروباری سرگرمیاں بھی بڑھ رہی ہیں۔ اسلام آباد میں بین الاقوامی رابطوں کی عالمی کانفرنس سے خطاب کے دوران آصف علی زرداری نے کہا سی پیک خطے کی ترقی میں اہم کردار ادا کرے گا۔ صدر مملکت نے کہا کہ کانفرنس کے شرکاء کو اختتامی سیشن میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان کے لیے تاجکستان سے واخان کوریڈور کے ذریعے پانی لا رہے ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے اس پروجیکٹ پر سرمایہ کاری کی ہے۔ چین کو بھی اس پروجیکٹ میں شمولیت کی دعوت دیتے ہیں۔ امید ہے چین اس پر غور ضرور کرے گا۔ گلے پاکستان نے بزنس کانفیڈنس انڈیکس 2024 کی چوتھی سہ رپورٹ جاری کر دی۔ اس سروے میں کس چیز کو سب سے بڑا مسئلہ قرار دیا گیا اور کاروباری طبقے نے اس حوالے سے کیا رائے دی، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان نے بزنس کانفیڈنس انڈیکس 2024 کی چوتھی سہ رپورٹ جاری کرتے ہوئے رپورٹ میں بتایا کہ پاکستان کے کاروباری اداروں کا ملک میں کاروباری مواقع سے متعلق اعتماد بحال ہو رہا ہے، لیکن اس کے باوجود کاروباری طبقے کی اکثریت نے ملک کی سمت کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا۔ سروے کے مطابق 41% کاروباری اداروں کو ماننا ہے کہ موجودہ حکومت نے معیشت کو بہتر طور پر سنبھالا، جبکہ 38% نے گزشتہ حکومت کو بہتر مینیجر قرار دیا۔ سروے رپورٹ کے مطابق 21% شرکاء کا خیال ہے کہ پچھلی اور موجودہ حکومت میں فرق نہیں۔ سروے کے شرکاء کے مطابق سب سے اہم مسئلہ کمر توڑ مہنگائی ہے، کیونکہ مہنگائی صارفین کی قوت خرید ختم کرتی ہے۔ 30% کاروباری ادارے حکومت سے اس مسئلے کا حل چاہتے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق 55% کاروباری اداروں نے قرار دیا کہ ان کے کاروبار اس وقت بہت اچھے چل رہے ہیں۔ سروے کے رپورٹ کے مطابق 21% شرکاء کا خیال ہے کہ پچھلی اور موجودہ حکومتوں کے کارکردگی میں کوئی زیادہ فرق نہیں۔ سروے کے شرکاء کے مطابق سب سے اہم مسئلہ کمر توڑ مہنگائی ہے اور 30% کاروباری ادارے حکومت سے اس مسئلے کا حل چاہتے ہیں۔ اداروں نے قرار دیا کہ ان کے کاروبار اس وقت بہتر انداز سے چل رہے ہیں۔ تقریباً 6 ماہ قبل کے سروے کے مطابق کاروباری اداروں کے تاثرات میں 10% بہتری آئی، جبکہ خراب ترین کاروباری حالات کا تاثر دینے والے کاروباری اداروں کی تعداد میں 7% کمی آئی۔ رپورٹ کے مطابق درجہ بندی کے وقت خدمات تجارت کے مقابلے میں مینوفیکچرنگ سیکٹر کا کم اعتماد بحال ہوا اور مستقبل کے بارے میں کاروباری ادارے زیادہ پرامید ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اعتماد کے اسکور میں گزشتہ 6 ماہ کے مقابلے میں 19% کا اضافہ ہوا۔ چوتھی سہ میں 60% کاروباری اداروں نے مستقبل کے بارے میں مثبت توقعات کا اظہار کیا۔ 40% کاروباری اداروں نے مستقبل کے بارے میں کاروباری حالات مزید خراب ہونے کے خدشے کا اظہار کیا۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ مہنگائی میں کمی، معاشی استحکام اور شرح سود میں کمی کاروباری مایوسی میں بڑی کمی کی اہم وجوہات ہیں۔ گزشتہ چند سہ ماہیوں کا رجحان مسلسل منفی رہا۔ موجودہ سہ ماہی میں کچھ بہتری آئی۔ موجودہ سروے بزنس کانفیڈنس کا 14واں ایڈیشن ہے، جس کا انعقاد گیلے پاکستان نے ملک کے 30 سے زائد اضلاع کے 482 چھوٹے، درمیانے اور بڑے درجے کے کاروباری اداروں کے ساتھ کیا ہے۔ پاکستان نے OIC پر فلسطین کے دو ریاستی حل کے لیے اقدامات کرنے پر زور دے دیا۔ فلسطین کا مسئلہ پاکستان اور مسلم دنیا دونوں کے لیے اولین ترجیح قرار۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے OIC اجلاس میں کیا کہا، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
न्यू यॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में OIC के इजलास से खिताब करते हुए इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान OIC को अपना बुनियादी हल्का समझता है और फलस्तीन का मसला पाकिस्तान और मुस्लिम दुनिया दोनों के लिए अव्वलीन तरजीह है। पाकिस्तान OIC की संगीन खिलाफ वर्जियां कर रहा है। गजा में सीज फायर पर अमल दरामद के लिए डिप्लोमेटिक रास्ते अपनाना होंगे। गजा की बहाली के लिए सबको अपना किरदार अदा करना होगा। इसराइल लबनान में मुसलसल मुसल्लह कार्रवाइयां जारी रखे हुए है। मगरबी किनारे में इसराइली जारियत को रोकने के लिए इक़दामात भी जरूरी हैं। नायब वज़ीर आज़म का मजीद कहना था कि मसला फलस्तीन का वाहिद हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक होना चाहिए। गजा के हवाले से इसराइल सीज फायर मुआहदे की पासदारी यकीनी बनाई जाए। गजा की जंग ने फलस्तीनी अवाम के लिए तबाह को नताइज पैदा किए। फलस्तीन के मफादात और अरब मुस्लिम उम्मा के मकासद को महफूज रखने के लिए काम करना चाहिए। पाकिस्तान गजा में जंगबंदी मुआहदे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिफारतकारी की हिमायत करता है। इसहाक डार ने कहा कि गजा में जंगबंदी मुआहदे के दूसरे और तीसरे मरहले के निफाज के लिए सिफारतकारी की हिमायत करते हैं। हमें गजा के अवाम को मुनासिब इंसानी इमदाद की फराहमी को यकीनी बनाना चाहिए। फलस्तीनियों को बेदखल करने की तजावीज़ की सख्ती से मुखालफत करनी चाहिए। मगरबी किनारे में इसराइल की पुरतशद्दुद बेदखली की मुहिम को खत्म करने के लिए इक़दामात करने चाहिए। वज़ीर ख़ारिजा का मजीद कहना था कि हमें 2 रियासती हल के हुसूल के लिए ठोस इक़दामात का आगाज करना चाहिए। सऊदी अरब के जारी करदा बयान की तौसीक करनी चाहिए। सऊदी अरब फलस्तीनी रियासत के क़याम को लाज़मी शर्त करार देता है और OIC को इज्तिमाई तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा की मुकम्मल रुकनियत के लिए दबाव डालना चाहिए। हमें 2 रियासती हल को नागुज़ीर बनाना चाहिए। उन्होंने कहा कि मशरिक़ वस्ता में एक बड़े चैलेंज का सामना है। फितनल खवारिश पाकिस्तान सरजमीन से पाकिस्तान पर कार्रवाइयों में मसरूफ है। पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की मजम्मत करता है। पाकिस्तान नवंबर में फ्रांस और अमेरिका की सालसी में मुआहदे का खैर मकदम करता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के मौके पर जर्मन मीडिया को इंटरव्यू में बड़ी पेशकश का इजहार कर दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने चीन और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात की बहाली में किरदार अदा करने के अज़्म का इजहार किया। उन्होंने क्या कहा, जानते हैं इस रिपोर्ट में। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि पाकिस्तान चीन और अमेरिका के दरमियान पुल का किरदार अदा कर सकता है। उन्होंने कहा कि माजी में भी पाकिस्तान ने अमेरिका और चीन के दरमियान ताल्लुकात में सालसी का किरदार अदा किया और आज भी हम तकसीम के बजाय फासले कम करना चाहते हैं। म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के मौके पर जर्मन मीडिया को इंटरव्यू देते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने खबरदार किया कि भारत को चीन के मुकाबले में लाने से खित्ते में ताकत का तवाजुन बिगड़ सकता है, जो किसी के मफाद में नहीं होगा। उनका कहना था कि पाकिस्तान और भारत को मुश्तरका तौर पर गुर्बत और बेरोजगारी जैसे बड़े चैलेंजेस का सामना है। इन मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात की बहाली नागुज़ीर है, जिसमें अमेरिका अहम किरदार अदा कर सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान अपनी बका के लिए खित्ते में जरूरी इक़दाम करेगा ताकि मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम को यकीनी बनाया जा सके। पाकिस्तान में क्रिकेट का जश्न अपने उरूज पर है। 29 साल बाद पहली बार चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी पाकिस्तान को मिल गई। शायकीन क्रिकेट का जोश और जज्बा इस वक्त उरूज पर है और हर तरफ क्रिकेट की बहार है। कराची, रावलपिंडी, लाहौर और दुबई में क्रिकेट के मैदान सजने वाले हैं, जहां चौकों और छक्कों की भरपूर बारिश होगी। पाकिस्तानी क्रिकेट के शायकीन, बच्चे, बड़े और ख़वातीन सभी इस इवेंट के सहर में मुब्तला हैं। मैदानों में विकेटों के उड़ने और शानदार क्रिकेट के तमाशे से क्रिकेट के इस जुनून में मजीद इजाफा होगा। चैंपियंस ट्रॉफी के मेगा इवेंट में दुनिया की 8 बेहतरीन क्रिकेट टीमें हिस्सा ले रही हैं, जो चैंपियन बनने के लिए पुरज़्म हैं। इन टीमों के दरमियान सख्त मुकाबले मुतवक्के हैं और शायकीन को बेहतरीन क्रिकेट की तवक्को है। इवेंट में शरीक 8 टीमों को 2 ग्रुपों में तकसीम किया गया है, जिससे मुकाबलों की मजीद शिद्दत में इजाफा होगा। ये इवेंट न सिर्फ क्रिकेट के शायकीन के लिए बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए एक तारीखी मौका है। चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी पाकिस्तान के क्रिकेट के मैदान में एक नया संगे मील साबित होगी और इस इवेंट से क्रिकेट की दुनिया में पाकिस्तान की मौजूदगी मजीद मजबूत होगी। ICC चैंपियंस ट्रॉफी से कबल न्यूजीलैंड के फास्ट बॉलर लोकी फर्गुसन भी इवेंट से बाहर हो गए। फास्ट बॉलर लोकी फर्गुसन वार्म अप मैच के दौरान जख्मी हुए। न्यूजीलैंड क्रिकेट के मुताबिक मेडिकल पैनल का कहना है कि फर्गुसन चैंपियंस ट्रॉफी के लिए फिट नहीं हो पाएंगे। न्यूजीलैंड के स्क्वाड में लोकी फर्गुसन की जगह कील जेमिसन को शामिल किया गया। चंद दिन कबल कीवी बॉलर बेन सीनियर्स भी इंजरी की वजह से इवेंट से बाहर हो चुके थे। ICC चैंपियंस ट्रॉफी का पहला मैच कल पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान खेला जाएगा। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान मोहम्मद रिजवान का कहना है कि टीम से तवक्कुआत रखनी चाहिए। हमारे पास अच्छे खिलाड़ी मौजूद हैं, जो कमी है वो भी दूर हो जाएगी। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा, चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी मिलना खुशी की बात है। खुशी होती है जब टीम की मुश्तरका कोशिशों से मैच में कामयाबी हो
اور محمد رضوان نے مزید کہا کہ پوری قوم چیمپئنز ٹرافی کو انجوائے کرے۔ 29 سال بعد پاکستان ICC ایونٹ کی میزبانی کر رہا ہے۔ اس طویل عرصے میں پاکستان کو کامیابیاں بھی ملی۔ محمد رضوان نے کہا کہ حارث رؤف 80% فٹ ہیں، انہوں نے بالنگ بھی کی، جم کر بھی پریکٹس کر رہے ہیں۔ قومی ٹیم کے کپتان نے کہا کہ ہم سینئر پلیئرز ہیں، ہماری ذمہ داری زیادہ بنتی ہے، کوئی ایسی بات نہیں، بابر اعظم اوپن نہیں کریں گے، ہماری کارکردگی میں تسلسل نہیں ہے، کھلاڑی کے سیکھنے کا عمل جاری رہتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں نیوزی لینڈ سے زیادہ اچھا کھیلنا ہوگا، ہر کھلاڑی پر امید ہے اور خواہش رکھتا ہے کہ پاکستان کو ٹائٹل ضرور ملے، ہم اپنی بہترین پرفارمنس دینے کی کوشش ضرور کریں گے۔ ICC نے چیمپئنز ٹرافی 2025 کے لیے کمنٹری پینل کا اعلان کر دیا۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے مطابق ناصر حسین، ایئن سمتھ، ایئن بشپ، روی شاستری اور ایرن فنچ کمنٹری پینل میں شامل ہیں۔ میتھیو ہیڈن، رمیز راجہ، میل جونز، وسیم اکرم، بازید خان، کیٹی مارٹن، شان پولاک اور اطہر علی خان بھی پینل کا حصہ ہوں گے۔ ICC کے مطابق افتتاحی میچ کے آفیشلز میں فیلڈ امپائر کے لیے رچرڈ کیٹل برو اور شرف الدولہ کا انتخاب کیا گیا، جبکہ میچ ریفری کے لیے اینڈریو پائی اور ڈیوڈ پونارچن اور اینڈریو راجن مدوگالے کا نام جاری کیا گیا۔ تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ 26ویں ترمیم جمہوریت کی راہ میں ایک بڑی رکاوٹ ہے۔ ترمیم سے عدالت کی اندر عدالت بنائی گئی ہے۔ حکمرانوں کو اب تک 26 ترمیم کے کچھ نکات کا علم بھی نہیں۔ انہوں نے وکلا سے کہا کہ آپ تو ہر تحریک میں آگے ہوتے ہیں، 26ویں ترمیم کے خلاف نہیں نکلے۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے وکلا کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج کے سیمینار کو کامیاب بنانے پر وکلا کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت ہونا لازمی ہے۔ اکثریت نہ ہونے کے باوجود 26ویں آئینی ترمیم پاس کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ میں اصلاحات کی ضرورت ہے۔ PTI ایوان کے بالادستی پر یقین رکھتی ہے۔ نون لیگ کی حکومت ہونے کے باوجود ہم ایوان میں رہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا کوئی پرسنل ایجنڈا نہیں ہے۔ بانی PTI ملک کی آزادی کے لیے جیل میں ہے۔ تمام آئینی پروسیجرز رولز کی خلاف ورزی ہوئی۔ سپریم کورٹ کا حکم ہے کہ مخصوص نشستیں PTI کو دی جائیں۔ PTI ایوان کے بالادستی پر یقین رکھتی ہے۔ سینیٹ اجلاس ایک پھر اپوزیشن کی ہنگامہ آرائی کی نظر ہو گیا۔ سینیٹ اجلاس میں ڈپٹی چیئرمین اور اپوزیشن کے درمیان جھگڑا آج بھی جاری رہا۔ ڈپٹی چیئرمین سینیٹ سیدال خان ناصر نے کہا کہ اپوزیشن کے 3 ممبران نے غلط باتیں کی، تینوں ممبران کی رکنیت معطل کر سکتا ہوں لیکن نہیں کروں گا۔ اسٹیٹ بینک ترمیمی بل کو مؤخر کرتا ہوں۔ اسٹیٹ بینک ترمیمی بل آرٹیکل 74 سے اختلاف رکھتا ہے۔ جب تک بل قانونی اور آئینی معاملہ طے نہیں کرتا تب تک بل مؤخر ہوگا۔ شبلی فراز نے کہا کہ رولز کے مطابق آپ کو ووٹنگ کا نتیجہ بتانا ہے۔ شبلی فراز نے ڈپٹی چیئرمین سینیٹ سے استعفے کا مطالبہ کر دیا اور کہا کہ آپ نے اپوزیشن سینیٹرز کو بھونکنے سے تشبیہ دی۔ اپوزیشن اراکین نے ڈائس کا گہراؤ جاری رکھا اور مسلسل نعرے بازی کرتے رہے۔ اراکین نے چیئرمین سینیٹ کو بازیاب کرو، گیلانی کو بازیاب کرو، ڈپٹی چیئرمین استعفیٰ دو، گیلانی کو واپس کرو کے نعرے لگائے۔ سینیٹ کا اجلاس 21 فروری 2025 بروز جمعہ 10:30 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ مصطفیٰ عامر قتل کیس کے ملزم ارم خان کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا۔ کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں مصطفیٰ عامر قتل کیس کی سماعت ہوئی، جس میں ملزم ارم خان عدالت میں پیش کیا گیا تھا۔ عدالت نے ملزم کو جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے ملزم ارم خان کو انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا تھا۔ ڈیفنس سے اغوا کے بعد قتل ہونے والے مصطفیٰ عامر کی خبر کشائی کے لیے 3 رکنی میڈیکل بورڈ تشکیل دے دیا گیا۔ پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ سید میڈیکل بورڈ کی سربراہ ہوں گی۔ ایڈیشنل پولیس سرجن ڈاکٹر سری چند MLO ڈاکٹر کامران میڈیکل بورڈ میں شامل ہوں گے۔ مجسٹریٹ کی موجودگی میں مقتول کی خبر کشائی 21 فروری صبح 9 بجے ہوگی۔ مصطفیٰ عامر کی والدہ کی جانب سے خبر کشائی کے لیے درخواست کی گئی تھی۔ صوبائی وزیر سید ناصر حسین شاہ نے سندھ اور پنجاب حکومتوں کے ترجمانوں کے بیانات پر رد عمل دیا اور کہا کہ سندھ اور پنجاب کی حکومتیں اپنی اپنی قیادت کی رہنمائی میں عوامی فلاح و بہبود کے لیے بہتر کام کر رہی ہیں۔ صوبائی حکومتوں کے درمیان کوئی مقابلہ نہیں بلکہ عوامی ضروریات کے مطابق منصوبے شروع کیے جاتے ہیں۔ پنجاب میں وفاقی منصوبے جاری ہیں جن پر سندھ حکومت نے کبھی اعتراض نہیں کیا۔ سندھ حکومت چاہتی ہے کہ جیسے دیگر صوبوں کو وفاقی منصوبے دیے جاتے ہیں اسی طرح سندھ کو بھی اس کا جائز حق ملے۔ اگر کوئی صوبہ اپنا حق مانگتا
होता है तो किसी दूसरे सूबे को इस पर एतराज़ नहीं होना चाहिए। नहीं चाहते कि गैर ज़रूरी बयानात से सूबों के दरमियान बेजा तनाज़ात पैदा किए जाएं और मुल्की माहौल ख़राब हो। वज़ीर आला पंजाब बेहतरीन काम कर रही हैं और हम उनके अच्छे कामों को सराहते हैं। कुछ मंसूबों और स्कीमों को पंजाब के वुज़रा और तर्जुमान पहली बार पाकिस्तान में मुतारिफ कराने का झूठा दावा करते हैं। और कराची में होने वाले हादसात कोई सियासी इशू नहीं, हम मसाइल को हल करना चाहते हैं। कराची का अमन व अमान बरकरार रखने के लिए कोशिश हैं। सीनियर सूबाई वजीर शजील इनाम मेमन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि आज तमाम सियासी जमातों का तफसीली इजलास हुआ। ट्रांसपोर्टर्स के नुमाइंदों ने भी इजलास में शिरकत की। शजील मेमन का कहना है कि किसी भी सियासी जमात या फिर ट्रांसपोर्टर हजरात की जानिब से किसी किस्म का बयान नहीं दिया गया और ना ही तीसरी कुव्वत को इससे फ़ायदा उठाने देंगे। अगर हादसा होता भी है तो उसे लिसानी, सियासी या किसी किस्म का रंग देने की ज़रूरत नहीं। हम सब एक हैं और हम चाहते हैं कि शहर में अमन व अमान बरकरार रहे। एमकेएम पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने डंपर्स हादसात के खिलाफ कमीशन बनाकर कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। कराची में सीनियर सूबाई वजीर शजील इनाम मेमन के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए फारूक सत्तार ने कहा, शहरियों से अपील है कि वो इंसाफ के लिए मुतालिका फोरम से राब्ता जरूर करें। हुकूमत, इंतजामिया और कानून नाफिज करने वालों की भी जिम्मेदारी बनती है कि दिन में डंपर्स और कंटेनर्स के सबब जहां हादसात हो रहे हैं वहां फौरी कार्रवाई हो। मुतासिरीन और लवाहिकीन को इंसाफ जरूर मिलना चाहिए। ऐसे हादसात की रोकथाम के लिए ठोस इक़दाम किए जाएं। डॉक्टर फारूक सत्तार का इस हवाले से मजीद कहना था कि एक कमीशन बनाए जाने की ज़रूरत पर जोर दे रहे हैं और ये हादसात लसानी नहीं, ना ही इन्हें लसानी मामला बनना चाहिए, जबकि तशद्दुद और जलाओ घिराव के वाक़यात मुनासिब नहीं हैं। और सिंध हुकूमत ने आज से तमाम चार्ट पार्किंग ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। सिंध के सीनियर वजीर शजील इनाम मेमन ने कहा कि सूबाई हुकूमत ने आज से तमाम चार्ट पार्किंग ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि आज के बाद कोई चार्ट पार्किंग जारी रही तो वो गैर कानूनी होगी। अगर कोई चार्ट पार्किंग करता हुआ नजर आए तो सहाफ़ी हजरात हुकूमत को इत्तला दें। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए NTN न्यूज़ के साथ रहिए।